बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सादिया अफसाल। आज जरा पाकिस्तान की सियासत का अगर हम जायजा लेते हैं तो आज भी आपको वही दौर नजर आता है जिसके हवाले से हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि पाकिस्तान इस वक्त नाजुक सूरत हाल का शिकार है, एक नाजुक दौर से गुजर रहा है। और ये एक ऐसी नाजुक सूरत हाल है कि जो पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानियों के लिए, अवाम के लिए स्पेशली, ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती है। अगर अभी देखें आप पाकिस्तान की सियासत में तो सियासतदानों पर, सियासी लीडरान पर मुकदमात का, अदालती पेशियों का और गिरफ्तारियों का मौसम चल रहा है। एक बार फिर से पाकिस्तान की सियासत इंतहाई गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार है। चीज़ें हैं कि सिर्फ और सिर्फ अनसर्टेनिटी के अलावा आपको कुछ नहीं बताती हैं। पाकिस्तान की मईशत हो, पाकिस्तान की सियासत हो, हर तरफ पाकिस्तानियों के लिए, अवाम के लिए एक गैर यकीनी सूरत हाल ही नजर आती है। अगर हम कल की बात करें, जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के घरों पर छापे मारे गए, पहले भी हमने देखा है कि उनके घरों पर रेड किया गया और कभी किसी का लैपटॉप जो है वो देखा जाता है, कभी किसी का फ़ोन जो है वो तहवील में ले लिया जाता है। उसके अलावा अब कल से जिस तरीके से सेनेटर सैफुल्लाह न्याजी की गिरफ्तारी हुई, फिर दूसरे जो इनके बानी रुकन तहरीक इंसाफ के थे हामिद जमान, उनको हिरासत में लिया गया FIA की तरफ से। अब इसके तमाम गिरफ्तारियों के ताने बाने तो जोड़े जाते हैं फॉरेन फंडिंग केस से। एक वेबसाइट जो कि नामंजूर.com के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो फंड रेजिंग कर रही थी, उसका जो IP एड्रेस है वो पता चला कि जी सैफुल्लाह न्याजी साहब के घर से जाके मिल रहा है, तो इसलिए उनको अरेस्ट कर लिया गया। फिर बेसिकली अगर हम देखें कि गिरफ्तारियां क्यों हो रही हैं, चाहे वो फॉरेन फंडिंग के नाम पर हैं, फंड रेजिंग के नाम पर हैं, या जिस तरीके से भी ये मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खास तौर से ये जो लॉन्ग मार्च को लेकर एक कोशिश है कि कैसे हुकूमती जो गिरफ्तारियां होंगी या जो हुकूमती कार्रवाइयां होंगी उनसे हमने बचना है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो फाइनेंशियल सप्लाई लाइन है उसको चोक करने की कोशिश की जा रही है, उसको बंद करने की यहां पर कोशिश की जा रही है। इसके अलावा इस वक्त इसका कोई और मकसद नजर नहीं आता है। और बात यहीं खत्म नहीं होती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और हमारे साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के लिए भी वजारत दाखिला इक़दामात कर रही है और उनकी गिरफ्तारी भी फॉरेन फंडिंग केस के अंदर ही की जा सकती है। अब इसमें भी जो दो चीज़ें हमारे सामने आई हैं कि राना सनाउल्लाह साहब की वजारत दाखिला की तरफ से या तो एक नया मुकदमा दर्ज करने की बात हो रही है, या जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड मुकदमा है उसी पर उनकी गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई जा सकती है, ताकि किसी तरीके से इस लॉन्ग मार्च को, जिसका खुद खान साहब कहते हैं कि मेरे अलावा किसी को नहीं पता होगा कि वो क्या तारीख होगी और किस दिन का मैं ऐलान करूंगा, उसको कैसे रोकना है, या कम से कम लोगों की वो तादाद लेकर यहां पर आए, उस चीज को कैसे हुकूमत यकीनी बनाएगी। क्योंकि अब हुकूमती जो बयान देखें, जितनी भी स्टेटमेंट्स आई हैं, वो सिर्फ और सिर्फ यही आपको नजर आती हैं कि हम इनको नहीं छोड़ेंगे, हम इनको बैठने की जगह नहीं देंगे, हम ऐसा इनके साथ सलूक करेंगे कि ये लोग जो हैं वापस जाने के भी काबिल नहीं रहेंगे। हमारे इंटीरियर मिनिस्टर तो टीयर गैस शेलिंग की बात कर चुके हैं, और एक आम टीयर गैस शेलिंग नहीं जो हमने 25 मई को देखी थी, वो कहते हैं ड्रोन से भी हम टीयर गैस शेलिंग जो है वो इन मुजाहिरीन पर कर सकते हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप लेकर आएगी। अब इंटीरियर मिनिस्टर अपने ही मुल्क की खवातीन भी होती हैं, उसमें नौजवान भी होते हैं, उन पर अगर टीयर गैस शेलिंग की बात करें तो यकीनी तौर पर एक कोई अच्छा मैसेज जो है वो कन्वे नहीं होता है। इंटीरियर मिनिस्टर की ही बात कर लेते हैं। पाकिस्तान की सियासत में गिरफ्तारियां और जवाबी गिरफ्तारियां, इंतकामी कार्रवाइयां और जवाबी इंतकामी कार्रवाइयां एक बड़ा खासा रहा है हमारी सियासत का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की गिरफ्तारियां होती हैं तो वहां पे जो हमारा एंटी करप्शन का डिपार्टमेंट है पंजाब का, वो आज एक इकदाम उठाता है और उसके बाद राना सनाउल्लाह के नाकाबिल जमानत गिरफ्तारी के वारंट जारी हो जाते हैं। ये एक आई वॉश के तौर पर मैं इसको देखती हूँ। मैं आपको बताती हूँ क्यों। वो इसलिए कि महकमा दाखिला की तरफ से ये कार्रवाइयाँ हो रही थी, ये बयानात आ रहे थे। जब तक गिरफ्तारियां नहीं हुई उस वक्त तक सब लोग जो हैं वो चुप करके बैठे हुए थे। एंटी करप्शन का जो केस राना सनाउल्लाह साहब पे बना हुआ है, करप्शन का एंटी करप्शन डिपार्टमेंट पंजाब के अंदर, उस पर कोई बात नहीं कर रहा था। लेकिन अब जैसे ही तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारियां हुई तो वहां से एक जवाबी कार्रवाई हुई है। खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखना चाहिए, पंजाब में उनके इत्तेहादियों की हुकूमत है, उनको देखना चाहिए कि क्यों इसमें सीरियसनेस उस तरीके से नहीं थी। वो मैं आपको बताती हूँ क्यों। वो इसलिए भी
کہ دیکھیں انہوں نے کہا کہ احتساب کے لیے ان کو پیش ہونا تھا ہمارے اینٹی کرپشن ادارے کے سامنے اور وہ پیش نہیں ہوئے. اب یہاں پر اصل چیز یہ ہے کہ انہوں نے وہ پیشی کا نوٹس ریسیو ہی نہیں کرایا رانا ثناءاللہ صاحب سے. ایک تو ہوتا ہے کہ آپ کو بلایا گیا, آپ کی پیشی ہے, تو آپ وہ جاتے ہیں اور آپ سے ان کی ٹیم جو ہے وہ ریسیونگ لے کے واپس آتی ہے کہ یہ آپ کو نوٹس مل گیا ہے. اگر آپ پیش نہیں ہوں گے تو اس کے بعد کی جو کاروائی ہے وہ اس کے مطابق ہوگی. رانا ثناءاللہ صاحب کے کیس میں ان سے وہ نوٹس ریسیو ہی نہیں کرایا گیا. اس پہ سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ جو انہوں نے سول جج سے, جو پنڈی کی عدالت سے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری لیے محکمہ اینٹی کرپشن نے, اس میں ان کا جو ایڈریس تھا وہ فیصل آباد کا درج کیا گیا اور آ گئے وہ اسلام آباد اور چلے گئے وہ تھانہ کوہسار اسلام آباد میں. تو تھانہ کوہسار نے تو ڈیفینیٹلی یہ کہنا تھا کہ جی آپ ان کو گرفتار کرنے آئے ہیں, اس پہ تو اسلام آباد کا پتہ ہی درج نہیں ہے, اس پہ تو فیصل آباد کا پتہ درج ہے. تو فیصل آباد کا جو آپ نے ایڈریس لکھا ہوا ہے وہ تھانہ کوہسار اسلام آباد کی حدود میں تو نہیں آتا. تو یہ وہ جو ٹیم تھی اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ کی, ان چیزوں کا خیال تو ان کو اس وقت ہی رکھنا چاہیے تھا. اس لیے میں اس کو آئی واش کا نام دے رہی ہوں, کیونکہ بڑے آرام سے پیر کو اس پیشی کو سامنے رکھتے ہوئے, جس کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ پیش نہیں ہوئے تھے ہم نے طلب کیا تھا, حالانکہ وہ نوٹس ان سے ریسیو نہیں کرایا. پیر کو ان کے وکیل جائیں گے اور کہیں گے کہ دیکھیں یہ ہمارے رانا ثناءاللہ صاحب سامنے موجود ہیں, یا اگر وہ اوبویسلی انٹیریئر منسٹر ان کو جانے کی ضرورت نہیں, ان کا وکیل جائے گا اور کہے گا کہ ہمیں تو نوٹس ریسیو ہی نہیں ہوا, تو پھر کس بنیاد پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیش نہیں ہوئے, تو اس لیے اگلی کاروائی کی جائے گی. سو یہ ایک بیوقوف بنانے کی کوشش کی گئی ہے. اور ڈیفینیٹلی اسلام آباد پولیس نے کیا کہنا تھا کہ آئیے انٹیریئر منسٹر کی گرفتاری میں ہم آپ کی مدد کرتے ہیں, یا کیا ایکسپیکٹ کر رہے تھے. سو پنجاب حکومت ان چیزوں کو ذرا سیریسلی دیکھے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو رانا ثناءاللہ کا کیس بھی ہے اس میں سے بھی کوئی خاص چیز نکلنے والی نہیں ہے. ان پہ الزام بیسکلی یہ لگا کہ کلر کہار میں ایک ہاؤسنگ سوسائٹی جو ہے وہ بن رہی تھی, وہ غیر قانونی طور پہ اس کو غیر قانونی سوسائٹی تھی, اس کو رجسٹر کرانے کے لیے رانا ثناءاللہ نے, انہوں نے یا ان کی بیوی نے 2 فارم ہاؤسز جو ہیں وہ تحفے کے طور پہ یا رشوت کے طور پہ لیے. تو اس کیس میں سے بھی کوئی خاص چیزیں جو ہیں وہ نکلنے والی نہیں ہیں. سو اس قسم کی بڑی چیزیں پاکستان کی سیاست میں, آپ ایک جماعت پہ مقدمہ بناتے ہیں, وہ حکومت پہ آتی ہے, وہ اپنے اوپوننٹس پہ بنانے لگ جاتی ہے. لیکن اصل چیز اس وقت جو ہے, واپس میں اپنا فوکس جہاں سے ہم نے بات شروع کی تھی اسی پہ لے کر آتی ہوں, کہ جو لانگ مارچ ہے, جب کی بھی تاریخ کا اعلان کرتے ہیں عمران خان صاحب, حکومت کو یہ چاہیے کہ اس قسم کے جو بیانات آ رہے ہیں, یا یہ جو یہ کہ ہم یہ کر دیں گے اور ہم ان کے خلاف ایسی کاروائی کر دیں گے کہ یہ بھول جائیں گے اسلام آباد آنا, یا آئیں گے تو واپس جانے کا نام جو ہے وہ لینا شروع کر دیں, ان چیزوں سے آپ کی اپنی بوکھلاہٹ جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. سو برائے مہربانی, آپ کی بھی لانگ مارچز ہوئی تھیں, آپ بھی مہنگائی مارچ لے کر بھی آئے, اور مولانا فضل الرحمان کا بھی مارچ تھا, دھرنا بھی تھا اسلام آباد کی سڑکوں پہ. ہمیں یاد ہے اسلام آباد اس وقت بھی شہریوں کو بڑی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. تو اگر وہ چاہتے ہیں تو آئیں, ان کو لانگ مارچ کرنے دیں. سیاسی جماعت کو کسی سیاسی چیز سے آپ نہیں روک سکتے ہیں. جلسے, جلوس, دھرنے یہ سیاست کا حصہ ہیں. سیاسی جماعتیں یہ نہیں کریں گی تو پھر کیا کریں گی؟ سو اگر حکومت اپنے ان بیانات کو ذرا ان پر نظر ثانی کرے, خود اپنی اداؤں پہ ذرا غور کرے, تو ان کو پتہ چلے گا کہ ان کے بیانات سے صرف اور صرف ان کی اپنی بوکھلاہٹ جو ہے وہ ظاہر ہو رہی ہے. صرف اور صرف یہ پتہ چلتا ہے کہ شاید وہ کسی دباؤ کا شکار ہیں. اس سے عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف, ان کو یا ان کا جو لانگ مارچ کا مشن ہے اس پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور بلکہ یہ, کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبی ہو رہی ہے, اس کو میں یہیں پہ کلوز کرتی ہوں. کل کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ جو تحریک انصاف کا ابھی تک کا جو پلان ہے اس لانگ مارچ کو لے کے, کون سے راستوں سے داخل ہونا ہے, کس طریقے سے اسلام آباد میں لوگوں کے لیے جو داخلی اور خارجی راستے ہیں ان کو بند کرنا ہے, اور کیسے حکومت کے لیے مشکلات کھڑی کرنی ہیں, اور یہ بھی کہ وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لوگوں کی کوئی گرفتاری نہ ہو, اس کا بھی ایک منصوبہ تیار کر لیا گیا ہے. اس پہ کل کی ویڈیو میں بات کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.